अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू अ स्पेशल ट्रांसमिशन फॉर पीएसएल सीजन 10। पीएसएल सीजन 10 में कल आराम का दिन था, अब आज से एक्शन दोबारा स्टार्ट होगा और आज मुकाबला है मुल्तान सुल्तान और कोयटा ग्लेडिएटर्स के दरमियान। 17 मैचेस हो गए। कमाल की बात है कि अब तक इन दोनों टीमों का आमना सामना नहीं हुआ है। आज ये मद्दे मुकाबिल होंगे। टीम नंबर 3 का मुकाबला होगा टीम नंबर 6 से। जी हाँ, पॉइंट्स टेबल पे तीसरे नंबर पर है कोयटा ग्लेडिएटर्स और आखिरी नंबर पर मुल्तान सुल्तान, जो अब तक अपने 6 में से सिर्फ एक ही मैच जीतने में कामयाब हुई है। अगर ड्रास्टिक कुछ नहीं किया, जल्दी चेंज नहीं लाए, तो ये टीम बाहर होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इस पर हम बात करेंगे और ऑब्वियसली इस मैच में तो डिटेल में बात होगी। शुरुआत हम करते हैं इससे कि अब तक की पीएसएल, अब तक के मैचेस देखकर हमारा पैनल क्या सोच रहा है। मेरे साथ मौजूद हैं कामरान अकमल, बासित अली और शाहिद हाशमी। शाहिद साहब, इस बार आज आपसे शुरू करते हैं। मुझे बताइए कि अब तक की पीएसएल के मैचेस, क्या वो जो हमारी एक्साइटमेंट थी, क्या जिसका इंतज़ार रहता है, कुछ वैसी क्रिकेट देखने को मिली है? बिल्कुल भी नहीं मिली। और स्पेशली पाकिस्तान टीम को जो फ़ायदा पहुंचाने वाली चीज़ें, नेट रन रेट, स्ट्राइक रेट, बेहतरीन बॉलिंग में स्ट्राइक रेट, बॉलिंग में इकोनॉमी, ये सब चीज़ें नीचे ही की तरफ नज़र आ रही हैं। वो जो हमें पाकिस्तान में चाहिए थी कि स्ट्राइक रेट बढ़ाओ, और अभी तक इस 17 मैचों में 34 इनिंग्स हुई हैं, सिर्फ 9 दफ़ा 200 प्लस टोटल क्रॉस हुआ है। और उन 9 दफ़ा में ज़ाहिर है एक ही मैच में भी 2-3 दफ़ा हुआ जी। तो ये पाकिस्तान क्रिकेट को इससे ज़्यादा की ज़रूरत है। अगर पाकिस्तान को अपना इंटरनेशनल क्रिकेट में T20 में स्टैंडर्ड बढ़ाना है तो हमारी पाकिस्तान सुपर लीग का स्टैंडर्ड भी ऊपर जाना चाहिए। वो जो बॉलर्स जो पाकिस्तान के लिए खेलते हैं, वो जो बैटर जो पाकिस्तान के लिए खेलते हैं, उनकी परफॉर्मेंस अभी तक इतनी ऊपर नहीं नज़र आ रही। और आप देखें कि जिसको शुरू में हम सब लोग कह रहे थे कि बड़ी कंप्लीट 2-3 टीमें नज़र आ रही थी, इस्लामाबाद यूनाइटेड, मुल्तान सुल्तान, के हर चीज़ उनके पास है, आज मुल्तान सुल्तान सबसे बॉटम पे नजर आ रही है। बिल्कुल सही है। बासित भाई, मुझे ये बताइएगा कि एक तरफ तो हम ये बात करते हैं कि लीग को ऊपर लेके जाना है, जो कि पहले से खराब हो रही है, पहले ज़्यादा अच्छी हुई है, तो इस पे एक आर्ग्यूमेंट ये भी आता है जिन मुल्कों की टीमें अच्छी हैं उनकी लीग अच्छी है। तो क्या ये अफेक्ट पड़ रहा है पाकिस्तान सुपर लीग पे कि पाकिस्तान टीम स्ट्रगल कर रही है? श्रीलंका, बांग्लादेश की लीग सबके जहन में होगी और सब देख भी रहे। उनके यहाँ क्रिकेट हमारे यहाँ से अच्छी हुई है। हमारी नाम की टीम है कि इस रैंक की टीम, माना हमने 2009 में जीता भी है, लेकिन जिस तरह की परफॉर्मेंस होनी चाहिए वैसी परफॉर्मेंस नहीं है। आप सीधी सी बात है, आपने 60 यार्ड की बाउंड्री करी हुई है, किसको दिखाने के लिए? आपको इससे मिलेगा क्या? जब आप इंटरनेशनली खेलेंगे वहां पे एटलीस्ट 70 तो मिलेगी ना, 65 या 70 तो मिलेगी। 65 तो होती है मिनिमम। 70, हाँ। तो ये किन्होंने ये चीज करी है, उनसे पूछा जाए कि इसका फायदा क्या हुआ। हम बात कर रहे हैं, अभी शाहिद भाई ने बात करी स्ट्राइक रेट की। टॉप 3 वाले स्ट्राइक रेट तो आपको समझ में आते हैं, चलो रिजवान का 150 है, बाकी साहबजादा बेहतर है, विंस बेहतर है। दूसरों के स्ट्राइक रेट क्या हो गया? क्या पिचेज इतनी मुश्किल हो गई हैं? लाहौर की पाठा पिच है, बैटिंग पिच है, थोड़ा सा बाउंस है, और उस पर हम इस तरह एक्सपोज हो रहे हैं कि अगर कोई टीम 178 कर रही है तो हम 65 रन से मैच हार रहे हैं। तो ये तो हमारी क्रिकेट नीचे जा रही है। गेम्स आर वन साइडेड, तो ये बड़ी परेशानी की बात है। आप देखें, हमारे इस दफा बहुत अच्छे प्लेयर आए जो करंट प्लेयर हैं, चाहे अपना मिचेल हो, विंस हो या विलियमसन हो, लेकिन हमारी क्रिकेट नीचे जा रही है। हमारी क्रिकेट खिलाने वालों को अकल ही नहीं है कि किस बेस पे खिलाएं। शायद आपको याद होगा, टूर्नामेंट से पहले हमारी आपकी बात हुई थी कि हमने कहा सिलेक्टर्स को इन्हें एक लाया अमल देना चाहिए कि यार जितनी भी फ्रेंचाइज है, हमारा ये प्लान है सिलेक्टर्स का, कोशिश करें इस पे आप लोग इम्प्लीमेंट कराएं कि हम अब उस लड़के को हम टीम में लेंगे। बिल्कुल नजर ही नहीं आ रहा, सिवाय साहबजादा के और अली रजा के कोई तीसरा बैटर तो या बॉलर तो बता दे जो ऐसा। सही बैटर तो बिल्कुल भी ऐसा कोई नहीं फील हुआ कि जो इससे आइडेंटिफाई हो रहा हो। पहले तो लड़के हर बार आपको दिखते थे, आपको चले हारिस मैं कहता हूँ अब इम्प्रूव हुए, लेकिन फाइंड वो पीएसएल से ही हुए थे, आइडेंटिफाई हुए थे। एक प्लेयर माफी चाहता हूँ, हुसैन तलत, ऐसा लगा मेरा ओपिनियन है, वो भी खेला हुआ है, रिकंसिडर होगा ना, चांस है कि उसको अगर लिया जाए तो माइट भी वो एक जगह फिल कर दे, माइट भी। इशू ये है कि नया कोई आइडेंटिफाई नहीं हो रहा। देखिए, इस पीएसएल में यही एक बड़ी पॉइंट है पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए। सबसे पहले तो जो बातें की है, मेरे लिए जो अफसोस वाली बात है ना, हम लोग अभी तक प्रोफेशनली क्रिकेट को डील नहीं कर रहे।
ہمیں آئیڈیا نہیں ہو رہا کنڈیشن کیا ڈیمانڈ کر رہی ہے, اپروچ کیا ہونی چاہیے, ہم لوگوں نے بالنگ کیا کھلانی ہے, پچ کا بالکل آئیڈیا نہیں ہو رہا. میں پشاور زلمی اور کوئٹہ کی میچ کی بات کروں تو پتہ ہے کہ وہاں پہ ایک میچ ہو گیا ہوا ہے, تھوڑا سا بال تھوڑا پچ بھی ڈرائی ہوگا, باؤنس ہوگا, تو آپ 3 پیسروں کے ساتھ جا رہے ہیں. کوئٹہ نے سمارٹ موو کی ہے, 4 پیسر کے ساتھ گئے ہیں. چوتھا وہ مچ اوون کو سمجھ رہے تھے, اس سے بالنگ نہیں کروائی. 8 اوور آپ نے اسپنر سے کروا لیے, 4 اوور آپ نے سائم ایوب سے کروا لیے. اور آپ دیکھیں پہلے 6-7 سال جو آپ نے بات کی شروع میں کہ اس پی ایس ایل سے ہمیں نظر آتا تھا ٹیلنٹ, لوکل پلیئروں کی پرفارمنس نظر آتی تھی. یہاں پہ اس بار اور لاسٹ ایئر بھی کوئی اتنی خاص پرفارمنس نظر نہیں آ رہی. فرنچائز کرکٹ جیسے لائک ملتان ہے, اب یہ ساری ڈیپینڈ کر رہی ہے رضوان پہ, کیونکہ وہی رنز کرتا ہوا آ رہا ہے. لاسٹ 2 میچز میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو پہلے 4 میچ وہ کھیلا ہے اس اپروچ کے ساتھ نہیں کھیلا, کیونکہ اس کو آئیڈیا ہو گیا کہ شاید ہماری بیٹنگ لائن اپ اتنی فارم میں نہیں ہے, میں لمبا جاؤں کھیلنے کے لیے. لیکن میری نظر میں یہ ایکسکیوز نہیں ہے, اس کو تو ایک الگ ہی نظر آنا چاہیے, جو اپروچ ہونی چاہیے تھی 100 بھی کیا ہوا ہے. بالکل صحیح ہے. تو لیکن یہ ہے کہ ہمیں اپنی جب تک ہم اپنے لوکل پلیئر پرفارم نہیں نہ کریں گے اتنی دیر لیگ اوپر نہیں جائے گی. لوکل پلیئر اوپر لے کے جاتے ہیں. انٹرنیشنل کرکٹ میں جو بھی پرابلم ہے, لیکن یہ برانڈ ایسا ہے کہ ہمارے پلیئر اٹھا سکتے ہیں. باسط بھائی نے صحیح کہا, جو انٹرنیشنل پلیئرز آئے ہیں اس کا پورا فائدہ اٹھانا چاہیے. بالکل. شاید بھائی دیکھیں انٹرنیشنل پلیئر تو آپ کو انٹرٹینمنٹ دے گا, وہ یہاں آ رہا ہے اسی وجہ سے آ رہا ہے کہ اس کی پرفارمنس اچھی ہے, اس کی ڈیمانڈ ہے. جب تک آپ کا لوکل پلیئر نہیں دے رہا تو پھر حاصل کیا ہو رہا ہے ہم کو پی ایس ایل سے؟ میری اس پی ایس ایل سے پوری ایک بڑی خواہش یہ ہے کہ ایک پاکستانی بیٹر سنگل ہینڈڈلی میچ جتوا دے, ایک پاکستانی بالر سنگل ہینڈڈلی میچ جتوا دے. فہیم اشرف نے اس دن بڑی اچھی بالنگ کی, اور ایک دن پہلے کامی یہی کہہ رہا تھا کہ بیٹنگ تو اس نے دکھا دی, اس کو بالنگ بھی دکھانی پڑے گی, تو اس نے بالنگ دکھائی, لیکن لیٹ آرڈر میں اس نے زیادہ آؤٹ کیے جب آلریڈی میچ ڈیسائیڈڈ ہو چکا تھا. ایسی کوئی بالنگ کرے ایک بالر کہ میچ سنگل ہینڈڈلی جتوا دے. اس دن خوشدل شاہ نے پہلا میچ کراچی کنگز کو جتوایا, لیکن سامنے سے جیمز ونز نے بڑی زبردست اننگز کھیلی تھی, 100 کیا تھا. ایک پلیئر اس دن, جس دن ابھی حسین طلعت کی بات کی باسط نے, حسین طلعت کے پاس گولڈن چانس تھا, 33 for 3 پہ وہ بیٹنگ کرنے کے لیے آیا, اس نے اپنے 39 رنز بنائے, 34 گیندوں میں 39 رن بنا کے وہ سائیڈ اس نے پکڑی, چلا گیا. یہ ہوتی ہے کوالٹی ایک اچھے پلیئر کی, کہ اگر 39 رنز کو وہ 89 کرتا, پشاور زلمی کو میچ جتواتا, تو میں مانتا کہ واقعی اس کا کم بیک ہونا چاہیے. نہیں یہ دیکھیں 89 نہیں, ایٹ لیسٹ آپ 150 160 تو کرتے ہیں نا. سکندر رضا کی مثال ہے, ملتان کے خلاف وہ اکیلا تھا, اس کے ساتھ ٹیل تھی, وہ کیسے لڑتا گیا, اس نے 26-27 بالوں پہ 50 کیا, 195 کر دیا. پتا چلا نا, فائٹ نظر آئی. یہ میچورٹی لیول نہیں. ہم دیکھتے ہیں 4 آؤٹ ہو گئے ہیں نا, اب ہم اپنا کریں, ٹیم کے لیے نہیں جانا کہ ہم اپنا رن ریٹ بہتر کریں. یہ گیم اویئرنیس بالکل نہیں. اچھا باسط بھائی, جو ایکسائٹنگ میچز ہوئے یا جو اچھا رن چیز ہوا, اس میں بھی آپ کو فورن پلیئرز ہی نظر آ رہے ہیں, جیسے ڈیرل میچل اور سکندر رضا نے مل کے اس میچ میں پرفارمنس دکھائی, جس میں خوشدل نے کیا, اس میں مین رول جو تھا وہ ونس کا تھا. یہ پرابلم ہو رہی ہے نا ونس کے ساتھ. ہم خوشدل کو اس لیے مائنس نہیں کر سکتے کہ خوشدل کا اسٹائل جو ہے نا کھیلنے کا, وہ ہٹ ہے مارنے کا. اس نے وہاں پہ ہوشیاری کری کہ ونس کھیل رہا ہے, میں سنگل ڈبل لیتا ہوں, اور جب چانس ہوا تو اس نے کرس جارڈن کو جو مارا, دونوں طرف سے اس نے ہٹ آؤٹ کرا. بالکل صحیح. تو ہم خوشدل کو مائنس نہیں کر سکتے. اور جہاں تک بات ہے فورن پلیئر کی, وہ یوز ٹو ہیں. سکندر رضا T10 بھی کھیلتا ہے, دنیا کی لیگ کھیلتا ہے. ونس اتنا نظر نہیں آتا ہے مجھے, بہت مطلب خاص وہ بھی کھیلتا ہے. اچھا مجھے بگ بیش کا نہیں پتا, وہ بہت کم میں نے دیکھا نہیں ہوگا. باقی جیسے مچل آیا نا, برابر والے پڑوسی ملک سے آیا, وہ اتنا اچھا پرفارم نہیں کر پایا. اس سے زیادہ اچھا پرفارم کرا ہے بلنگز نے, جو 50 کرا ہے وہ بہت سالڈ 50 کرا ہے. ہمیں چاہیے ہمارے پلیئر, لوکل پلیئر, جیسے نام لیتا ہوں میں نے ابھی حسین طلعت کا نام لیا, یا حارث ہے, خوشدل ہے. یہ سائن کے رن نہیں ہوئے, سائن ٹاپ آرڈر میں نا, عبداللہ شفیق ہے. اگر مچل اور سکندر میں سے ایک عبداللہ شفیق کیریکٹر ہوتا تو کیا خوشی ہوتی. ہمیں میچ جتوا دے. ابھی تک کتنے 17 میچ ہوئے, 18 میچ ہوئے, میرے خیال 3 اچھے میچ ہوئے, 3 اچھے, تو 14 بیکار ہوئے نا. تو آپ کو اس سے آپ ریئلائز کر لیں کہ ہم کہاں کھڑے ہوئے اور ہماری اسٹینڈرڈ کیا ہے. وہ پلیئر جن کو کم بیک کرنے کا مطلب چانس بن رہا ہے, وہ اپ ٹو دا مارک نہیں نا. اب جیسے بابر اعظم, اگر سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ اسے T20 میں ہونا چاہیے, 117 رن اسٹرائک ریٹ 117. میں آنیسٹلی بتاؤں, بابر کے لیے یہ پی ایس ایل ختم ہونا, اس کو تو ایک پریس ریلیز کرنی چاہیے کہ آئندہ سے ایز اے کیپٹن میں کبھی نہیں کھیلوں گا, نہ میں ایکسیپٹ کروں گا کیپٹنسی.
चुप करके मैनेजर पेशावर ज़ल्मी से कहीं से भी कप्तानी का 3 साल पहले मैंने कहा था कि ये कैप्टनसी छोड़ देता ना, आज ये टाइम दोबारा उसको देखना, कैप्टनसी लेने से प्रेशर बहुत आता सारे बड़ा issues टीम में कप्तानी भी का, बने थे। तो मेरे ख्याल से वो छोड़ दे तो ज्यादा बेहतर, एज अ प्लेयर खेले, परफॉर्म भी करेगा, फोकस भी बैटिंग की तरफ रहेगा। बिल्कुल। पॉइंट टेबल पर पहले एक नजर डालते हैं, और जैसे मैंने आपको बताया था कि आज जो मुकाबला है मुल्तान सुल्तान और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान, वो 3 और 6 नंबर की टीमें हैं, और इस्लामाबाद ऑन टॉप, जिसके 5 में से 5 मैच जीते हैं, 10 पॉइंट्स हैं, ये स्क्रीन पर भी आपके सामने आ गए। लाहौर दूसरे नंबर पे है, कोयटा तीसरे नंबर पे है। कोयटा के 5 मैचेस हुए हैं, जिसमें से 3 जीता है, 2 हारा है। कराची चौथे, पेशावर 5वें और मुल्तान सुल्तान 6ठे नंबर पे है। तो कौन किस तरह कैसे आगे बढ़ सकता है और जो क्वालिफिकेशन है वहां तक पहुंच सकती है, ये सिचुएशन है। और इसमें शाहिद भाई एक्सपर्ट हैं, तो शाहिद भाई जरा पॉइंट्स टेबल आपके सामने है, बताइए किसको क्या करना है। मस्ट विन सिचुएशन में है मुल्तान सुल्तान। अगर आज का मैच हार जाते हैं तो उन्हें बहुत ज्यादा डिपेंड करने का दूसरे ऊपर, वो उससे हार जाए, वो उससे हार जाए। लीग में ऐसा होता है, अगर नीचे वाली टीम होती है वो ये होप करती है कि एक टीम थ्रू हो जाए, सारे मैच जीत ले, दूसरी टीमों को ना जीतने दे। तो एक घिचपिच वाला अगर माहौल होगा ना 6 पॉइंट्स पे, तो 6 पॉइंट्स पे तो वो पहुंच सकते हैं। लेकिन आज का मैच अगर वो हार गए तो उनके लिए तकरीबन एक दरवाजे से पैर उनका बाहर आ जाएगा। अच्छा, कोयटा को देखे तो शुरू में जो 1-2 मैच बुरे खेले तो ऐसा लगा कि ये भी शायद बाहर ही ना हो जाए, इसी में उनके मैचेस कम है। इसी में डिसीजन आ सकता है कि कोयटा और मुल्तान के 2 मैचेस हैं। अगर मुल्तान ने दोनों मैच जीत लिया या कोयटा ने एक भी मैच जीत लिया तो मुल्तान तकरीबन बाहर और कोयटा है। ओके, तो ये सिचुएशन है। अभी हम बात कर रहे थे ना कि स्टैंडर्ड ऑफ पीएसएल, एक चीज हमसे मिस हो गई कि एक हफ्ते का गैप दिया हुआ है टीमों को। 17 मैच के बाद पहला मैच हो रहा है अगर कोयटा और मुल्तान का, और 2 आने वाले दिनों में मतलब 2 लगातार मैच होंगे। तो ये बनाए किसने ड्रॉज? ये कुछ कराची को एक हफ्ते का नई बिल्डिंग बनी है लाहौर में, हाँ, नई बिल्डिंग बनी नहीं है लाहौर में, वैलिड पॉइंट, वहां बैठ के बनाया है। वैलिड पॉइंट। अच्छा, दूसरी बात एक और भी है जो इसी के साथ ऐड कर लेते हैं, जो 2 मैचेस की टाइमिंग चेंज हुए कि मुल्तान का डे मैच पहले हटा के वो लाहौर लेकर आए, और फिर जो 10 तारीख का मैच है वो रेस्ट डे को 11 तारीख को मुल्तान में शाम में होगा। तो ये अब कैसे रियलाइज किया कि वहाँ गर्मी पड़ती है ज्यादा? देखिए निजी, पहले तो ये पूछें कि क्या मुल्तान की टीम से या जो इन्वेस्टमेंट की हुई अली तरीन ने, क्या उनसे पूछा, उनको कॉन्फिडेंस में लिया, बताया कि ये प्रॉब्लम है? क्योंकि भाई फ्रेंचाइज होम ग्राउंड में खेलना उन्होंने, वो आपने नहीं, ये तो सारे स्टेक होल्डर्स से तो सबसे लेकिन बात मुल्तान करने ने के बाद इसके ही ऊपर किया ऑब्जेक्शन होगा। किया है। तो मुल्तान का एक होम मैच बात, आपने उनसे छीन लिया, लेकिन वो डे टाइम पे वहाँ हीट स्ट्रोक की वजह से तो ये टाइमिंग पहले से एडजस्ट लाहौर तो स्विट्जरलैंड तो नहीं है ना, लाहौर में भी मैं गर्मी वही है। कह रहा हूँ कि ये चीजें पहले सोचनी चाहिए। ये कोई मजाक तो नहीं है। ये कौन लोग हैं जो जिन्होंने ड्रॉज बनाए हैं, उनको आइडिया नहीं है कि आपको नहीं पता कितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट होती है किसी टीम की, क्या उन्होंने प्लान्स किया होता है। कुछ चीजें अच्छी होती है ना, तो उस पर जरूर डिस्कस करना चाहिए और माननी चाहिए। ठीक है, जो भी पहले का वो कोई भी नहीं एक्सेप्ट करेगा, लेकिन ये इस चीज पे तो मेरे ख्याल से उनका राइट है, उनको बिल्कुल प्रोटेस्ट करना चाहिए। मुझे याद आ होना चाहिए था प्रोफेसर सिराजुल इस्लाम बुखारी साहब, अल्लाह ने उनको सेहत दे, बहुत उनकी तबीयत खराब है। जब वो डोमेस्टिक मॉनिटरिंग कमेटी का शेड्यूल बनाते थे, वो जावेद जमान और ताहिर मेमन मिलके, तो जब उनके ऊपर एतराजात होते थे तो चेंज करते करते दूसरी टीम को देते थे कि चले आप बना के दिखाएं। जब वो एतराजात दूर करके बनाते थे तो वही शेड्यूल होता था जो बुखारी साहब ने और कमेटी ने बनाया हुआ होता था। सही बात है। तो इस तरह के लोग अगर होना क्रिकेट बोर्ड में या एसोसिएशंस में जो ऐसा इम्पेकेबल शेड्यूल बना दें जिससे किसी को भी शिकायत ना हो, होती है हर्डल्स होती हैं, किसी की ट्रैवलिंग होती है। यहाँ पे क्रिकेट के उनके हाथ में दी होती है, जिन्होंने मेरे ख्याल से कोई सालगिरह का इवेंट नहीं किया होता, तो क्रिकेट पूरे पाकिस्तान के उनके हाथ में दी होती है। वीक डेज में 8 बजे के मैच का मतलब है कि आप ये सोच ही नहीं रहे कि दूसरे दिन काम पे जाना है, बच्चों ने कॉलेज स्कूल जाना है, क्रिकेट बोर्ड में काम करना है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि अभी आइंदा आने वाले मैचों में 1 या 2 मैचों में बारिश भी है। बारिश चले वो तो वहाँ पे 4 दिन बारिश है पंजाब में ना, तो वो जो डिस्टर्बेंस होगी, कहीं मुल्तान वाला मैच इधर आता है तो अली तरीन तो बहुत नाराज हो जाएगा कि हमारा मैच वहाँ छोट हो गया, हमें बाहर। बिल्कुल राइट है, बिल्कुल। तो ये इश्यूज तो हैं और ये पहली बार नहीं है, ये चलते रहते हैं पाकिस्तान क्रिकेट में। या लेते हैं, कहीं मत जाइएगा, विल बी राइट बैक। Glad to have you back once again to our special transmission। और आज मुकाबला मुल्तान सुल्तान और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान लाहौर में। ये मुकाबला कैसा होगा जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले कामरान,
कैसा देख रहे हैं आज के इस मैच को, मुल्तान ने क्या करना है जो पहले नहीं किया जिसकी वजह से ये रिजल्ट आ रहा है, और कोयटा किस तरह से अपने आप को और बेहतर करे? पहले तो मुल्तान सुल्तान को जीतना पड़ेगा इस टूर्नामेंट में रहने के लिए। अगर आज का मैच अगर वो नहीं जीते तो फिर चांसेस बड़े मुश्किल हो जाएंगे कोयटा के लिए। वो भी सारे मैच जीतना, 4 मैचेस है, फिर जाकर रन रेट पे शायद जाके कोई बात हो। और टोटली अब बैटिंग लाइनअप देखिए, यासिर ऊपर से अच्छा खेल रहा है, एक पहले मैच में आके बड़ा स्कोर किया, 30-30 35-35 कर रहा, बड़ा अच्छा, बड़ी अच्छी अप्रोच के साथ, इंटेंट के साथ। रिजवान पे टोटली बैटिंग लाइनअप डिपेंड कर रही है, मिडल में आके वो रन्स नहीं हो रहे, फिर बॉलिंग साथ नहीं दे रहे, राइट कॉम्बिनेशन खिलाना पड़ेगा। आप T20 में और मुल्तान में मैच है, आपको बॉलिंग पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए, और अपनी बैटिंग में जैसे रिजवान चलता हुआ आ रहा है, स्ट्राइक रेट देखने में अच्छा, लास्ट 2 मैचेस में हम कह रहे हैं कि वो अप्रोच नहीं थी जो पहले 4 मैचेस में। अगर वो अप्रोच आ गई पहले 4 मैचेस वाली तो एक बड़ा टोटल, और बॉलिंग में इनको ओवरसीज एक खिलाना पड़ेगा। आकिफ टू मैनी रन्स दे रहा है, आप देखें। उसके बाद फिर जो दूसरे बॉलर्स हैं, फैसल अकरम नहीं खेल रहा, अभी शाहिद भाई ने बताया, कई लड़के नहीं खेल रहे जो पाकिस्तान के मेंबर्स हैं, वो खेल रहे हैं। तैयब ताहिर नहीं खेल रहा, बाकी टीमों में देखें कि 2-2 4-4 मैच के बाद खेल रहे हैं। तो ये राइट कॉम्बिनेशन खिलाना पड़ेगा और जीतने के लिए खेलना पड़ेगा। अब ये ना सोचें कि टूर्नामेंट से बाहर होगी, ये हमारी ज़ल्मी में भी 2018-19 में ये टाइम आया था, हम रन रेट की वजह से आ गए थे ऊपर। तो कुछ भी हो सकता है, क्रिकेट है, तो अभी गिव अप नहीं करना चाहिए, यही सोच। बासित भाई, ये आपके सामने मुल्तान का अगर स्क्वाड रखा हुआ है तो इसको देख के मुझे बताइए कि क्या ऐसे चेंजेस कर सकते हैं, किसको खिलाएं किसको ना खिलाएं कि वो एक विनिंग फ्लो में आए ना? असल में ये हार रहे हैं। लास्ट ईयर मेरे ख्याल है उस्मान ने 2 सेंचुरियां करी थी, तो वो अभी कोई सेंचुरी नहीं बना सका, रिजवान ने सेंचुरी बना दी है। बाकी उनके प्लेयर परफॉर्म नहीं कर रहे, जो जिस तरह अभी यासिर ने मेरे ख्याल 87 करा एक मैच में, पहले मैच में, मतलब जो पहला वो अपना मैच खेला था। बाकी पहला मैच जिस तरह ब्रेसवेल खेला था ना, वैसे नहीं खेल पा रहा, बिल्कुल वो भी नहीं खेल पा रहा। तो इनके साथ, और विली भी वो बॉलिंग उस तरह बॉल नहीं कर पा रहा, तो ये हारने की वजह से इनका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज्यादा डाउन हुआ है। और इनकी जो मैनेजमेंट है ना, जो कोचेज है, अब उन्हें चाहिए कि मैच टू मैच प्लानिंग करें, सामने वाली अपोजिशन को देख के। अगर वो अगले 4 मैचों की प्लानिंग अभी करेंगे तो नहीं हो पाएगा। छोटे छोटे स्टेप्स लें, एवरी मैच एट अ टाइम। शाहिद साहब, यही आपसे पूछूंगा, अगर वैसे देखें ना तो इतना बुरा नहीं लगता, लेकिन जब बासित भाई ने जैसे कहा, जब हार रहे होते हैं तो हर चीज पे आपको आ जाता है कि जॉश लिटल का भी एक्सपीरियंस कम है, क्रिस जॉर्डन भी अब वैसी बॉलिंग नहीं करा रहे, फैसल अकरम को ये पता नहीं क्यों ट्राई नहीं कर रहे। पिछले मैच में बड़ी गलती की कि सिर्फ 3 ओवरसीज प्लेयर के साथ गए आप। क्रिस जॉर्डन और डेविड विली में से एक को तो खिलाना ही खिलाना है आपको। एक्सपीरियंस उनकी T20 की पूरी ग्लोबल जाके वो खेलते हैं। डेविड विली ज्यादा इंग्लैंड में खेलता है अपनी T20 क्रिकेट, क्रिस जॉर्डन अराउंड द वर्ल्ड खेलता है। तो आपको उन दोनों में से किसी एक को तो हर सूरत में खिलाना है। और तैयब ताहिर एक मैच खेल का जिसमें उसकी बैटिंग भी नहीं आई, कैसे बाहर हो सकता है? तो पाकिस्तान का प्लेयर है, और उनको सबसे बड़ा इसमें जो प्रॉब्लम हुआ इस वाले PSL में कि उसामा मीर विकेट टेकिंग फॉर्म में नहीं है, पिछले टूर्नामेंट का हाईएस्ट विकेट टेकर। तो अभी क्या उसको उसामा मीर के साथ खिलाना चाहिए, उसको रहना चाहिए कि नहीं? उसको और एक ओवरसीज में से, दोनों में से डेविड विली और क्रिस जॉर्डन में से किसी एक को खिलाना। इन्होंने एक टेक्निकल मिस्टेक ये करी है कि जॉर्डन को ये बैटिंग में प्रमोट कर रहे हैं। पहले उससे उसका काम तो ले लें जो बॉलिंग का। आप बैटिंग में उसको, मतलब उसका कॉन्फिडेंस लेवल और डाउन हो रहा है, वो हिट आउट नहीं कर पा रहा, तो बॉलिंग में क्या खाक करेगा? जब खुशदिल ने उसकी फिटा लगाया तो उसके बाद उससे बॉलिंग नहीं हो रही है। मेरे ख्याल से एवरी डे इज नॉट संडे, मतलब वो चाह रहे हैं कि वो पहले वाला जॉर्डन है, शायद चेंज पहले वाला जॉर्डन समझ रहे हैं एग्जैक्टली। मेरे ख्याल से बिल्कुल सही कहा। मेरे ख्याल से जो उनके हेड कोच है अली तरीन, उनको सोचना चाहिए कि हेड कोच बिल्कुल एक स्टाइल बिल्कुल मुख्तलिफ है। और क्रिस जॉर्डन के हेड कोच का मजाक आपने कर लिया, आप बॉलिंग कोच का नहीं कर सकते शायद भाई के साथ। एक जॉर्डन का, एक जॉर्डन का एक और जो बड़ा बेनिफिट होता है ना, वो लॉन्ग ऑन या लॉन्ग ऑफ पे खड़ा होता है, बेहतरीन कैचर है वो। पिछले मैच में आपने देखा होगा, रिजवान ने 2-2 उछल के ट्राइयां की। रिजवान की वो हाइट और वो एक्सपीरियंस उसका आउटफील्ड में नहीं है जो क्रिस जॉर्डन का। देखिए, ये आपके जो फील्ड बॉलिंग कोचेज हैं, वो तो माशाल्लाह लास्ट ईयर तो बड़ी वाह हुई थी, इस दफा क्या हुआ? देखिए, बॉलिंग कोचेस बता सकते हैं, उस्ताद बता सकता है, जो इम्तिहान है वो तो ग्राउंड में क्लासरूम में जाके शागिर्द ने देना है। वीडियो देखी थी कि ये प्रीमियम फास्ट बॉलर है, वही नहीं खेल रहा था शुरू के 2 मैच। हाँ, नहीं खेला, एक मैच खेला, उसमें 2 ओवर में 30 रन दे दिए, तो उसकी पिटाई हो गई ना फिर तो। जी, रहेगी कोई बात
دیکھیں یہ تو لائٹر موڈ میں بات کی ہے علی بھائی, وہی نظر آتے ہیں کیونکہ عبد الرحمان ایکسپیرینس کوچ بھی ہے, پاکستان ٹیم کی بھی ایک سیریز ہیڈ کوچ بن کے گئے تھے افغانستان کے ساتھ. ان کو ذرا فرنٹ پہ آنا پڑے گا, ان کو دکھانا پڑے گا کہ میں ہیڈ کوچ ہوں, کیا پلاننگ ہے. تھوڑی سی مجھے لگ رہا ہے گیم پلان تھوڑا ٹھیک نہیں ہو رہا ملتان سلطان کا. کوشش کر رہا ہے رضوان, لیکن جو بیسٹ بالنگ میں ہونا چاہیے نا, کیونکہ آج کل کی اتنی فاسٹ کرکٹ, آپ کے پاس آپشن ہونی چاہیے. آپ صرف سمجھے کہ بیٹنگ پہ آپ جیت جائیں گے, آپ 235 کر کے نہیں جیت سکے تو اس کا مطلب بالنگ میں کمپرومائز کر رہے ہیں. تو بالنگ میں میرے خیال سے ان کو کھلانا پڑے گا. اچھا سائن ہے حسنین سے نیا بال کروایا, بہت لیٹ لائے ہیں, پہلے میچ سے ہی حسنین کو نئے بال کے ساتھ کھلاتے, اب تک بہتر ہو جانا تھا. ریزلٹس کچھ بہتر ہوتے. جہاں ریزلٹس کی بات ہو رہی ہے تو اسکرین پہ آپ کو ملتان سلطان کے PSL سیزن 10 کے ریزلٹس اب تک کے جو ہیں وہ بھی دکھا دیتے ہیں, جس میں کراچی سے پہلا میچ ہوا, بڑا سکور کیا اور کراچی نے 4 وکٹوں سے کامیابی حاصل کی. اس پوری لسٹ میں آپ دیکھ سکتے ہیں صرف لاہور کے خلاف ایک ہی میچ ہے جو 33 رن سے جیتے ہیں. تو دیر یو گو, اسی وجہ سے ملتان ٹربل میں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اب آپ کو کوئٹہ کے میچز کا بھی ریزلٹس دکھا دیتے ہیں. اسکرین پر آپ کے آ جائے گا. کوئٹہ نے پہلا میچ جیتا پشاور سے 80 رن سے, دوسرا میچ لاہور سے ہارے, تیسرا کراچی جیتا ان کے خلاف 56 رن سے, پھر یہ کراچی سے جیتے 5 رن سے, اور پشاور سے جیتے 64 رن سے 64 رن سے. تو یہ کوئٹہ کے ریزلٹس ہیں. سوال یہاں یہ ہے باسط بھائی, یہ بتائیے کہ کوئٹہ اپنے آخری دونوں میچز جیتا تو ہے, لیکن غلطیاں ان کے اندر بھی ہیں, وہی جیت سے چھپ رہی ہیں, وہ ہار سے ملتان کی جیسے نظر آ رہی ہیں. لاسٹ ایئر آپ کو یاد ہوگا کوئٹہ کا اسپن ڈپارٹمنٹ بہت اچھا تھا. جب انہوں نے اپنا ہوم گراؤنڈ بنایا نا لاہور کو, تو میں نے یہ تو انہوں نے بہت بڑی مسٹیک کر دی کہ 3 اور ٹاپ کلاس اسپنر, وہ تو بعد میں عثمان طارق تو بعد میں ہوا نا, عقیل حسین, ابرار اور عثمان طارق. اب جب یہ لاہور گئے تو ان کے جو ریگولر بالر بھی نہیں ہے فہیم اشرف, وہ بھی چل رہا ہے کیونکہ تھوڑا سا باؤنس مل رہا ہے. حالانکہ وہ پورے اوور نہیں کرتا, 1 اوور کرتا ہے, 2 اوور کرتا ہے. انہیں بیٹنگ میں اتنا فائدہ نہیں ہوا جتنا انہیں بالنگ میں فائدہ ہوا لاہور کو اپنا لاہور میں. یہ فائدہ میرے خیال ہے انہیں ٹاپ 3 میں لے آئے گا کوئٹہ کو, جو مجھے لگ رہا ہے. حالانکہ بیٹنگ میں اگر آپ دیکھیں تو سعود فٹ نہیں ہو رہا ہے, کپتان ہے اس لیے وہ پلیس نہیں ہو پا رہا کہیں پہ بھی, وہ مطلب اس وے میں نہیں کھیل رہا جس طرح کا وہ کھیلا پچھلے سال کھیلا تھا. امپرووائز کرنے کی کوشش کر رہا ہے, رنز نہیں ہو رہے, لیکن 30-35 کر رہا ہے, یہ اچھی چیز ہے. اس وقت کوئٹہ جو ہے وہ نیوزی لینڈ ٹیم بنی ہوئی ہے, 30-30, 35-35, 32-32, 33-33 یہ رنز کر رہے ہیں, کوئی بڑا ہاں, اور مل کے ایک ٹوٹل بن جاتا ہے. لیکن یہ دونوں آخری گیم کامران میں کہوں گا دونوں آخری گیم اپوزیشن نے دیے ہیں. کراچی والا تو ایک بہت ہی جسے کہتے ہیں ایک فریک شو تھا, ایسا ہوتا نہیں ہے کہ ایسا میچ کوئی ہار جائے, وہ بڑا برا ہوا. پھر جو غلطیاں پشاور نے ان سے زیادہ کی اس کی وجہ سے پشاور, ورنہ وہ بھی کوئی بڑا سکور نہیں تھا. نہیں دیکھیں بڑا سکور ہوتے ہوتے بچایا بالرز نے, بیچ میں سائم ایوب نے جیسے 4 اوورز کیے ہیں, گیم میں تھے واپس. صرف کیا تھا پہلے 2 سے 3 اوور سروائیو کرنے تھے عامر کے, نکال دیتے جیسی پیچ تھی تو اس کو سمجھداری کے ساتھ کھیلے نہیں ہے. دوسرے اوور میں 17 رنز مل گئے ہیں. عامر کو بابر جیسے کھیلا, اس کو موقع دیا گیم میں واپس آنے کا, اور اس کے بعد میرے خیال سے ڈیفینیٹلی کوئٹہ کو وہ گفٹ ہی ملا کراچی کے خلاف, جو کراچی جیت رہا تھا میچ. چلے اچھی چیز یہ ہے کہ لو سکورنگ پہ جو میچ جیتی ہے نا ٹیم, اس میں کپتان کا بڑا ہاتھ ہوتا ہے, اس کی کیپٹنسی نظر آتی ہے, اسی کو سمجھتے ہیں کہ یہ کپتان اچھا. تو میرے خیال سے شاید صاحب کوئٹہ کو کیسے اینالائز کریں گے؟ بالکل آخری 2 میچ تو بہت لکی تھے کہ وہ جیت گئے, اور اس میں یقیناً کپتان کی اچھی فیلڈ پلیسنگ, اچھی بالنگ چینجز, 5 رن سے کراچی کے خلاف جیتنا بہت بڑی لک ہے, بہت ہی بڑی لک ہے, اور وہ کوئٹہ کے فیور میں گئی. آج بھی اگر ملتان سلطان کو وہی لک مل گئی, انہوں نے ایک اسپنر کھلایا تھا علی ماجد, تیز لیگ بریک بالنگ کر رہا تھا, ایک ہی میچ کھلایا, ہمارے خلاف کھلایا تھا, ہمارے خلاف نہیں کراچی کنگز کے خلاف, ہم تو یہاں بیٹھے ہیں. وہ کیسا لگا کامی علی ماجد نیوز کی ٹیم ہے نا, علی ماجد ہر پریڈکشن میں تو آپ نے کوئی اور ہی ٹیم لی ہے. خیر علی ماجد کو پوچھنے کیسا لگا؟ نہیں بہت اچھا. دیکھیں یہ زلمی سے سٹارٹ ہوا تھا, زلمی نے فرسٹ ٹائم اس کو PSL میں کھلایا تھا, اور بڑا اچھا بالر ہے. اس میں تھوڑا سا اگر یہ پاور پلے کے بات کریں, دونوں رائٹ ہینڈ ہو نا اوپنر, پھر ڈینجرس ہے. پاور پلے کے بعد بھی بڑی اچھی بالنگ کرتا ہے, ویریشن تھوڑی سی اور اچھی رہے, لوپ کے ساتھ کرے نا سرپرائز, تو وہ بہت اچھا ہوگا. اور دوسرا یہ ہے کوئٹہ نے جو غلطی کر رہا ہے نا, خرم شہزاد کھلا رہے ہیں تو فہیم اشرف سے نیا بال کروا رہے ہیں, یہ میرے خیال سے اچھا سائن نہیں. اور خرم شہزاد اس وقت جیسے بالنگ کر رہا ہے دونوں PSL کے میچ میں,
ایسے بولرز کی ضرورت ہے پاکستان ٹیم میں جو لائن و لینتھ اور سوئنگ کے ساتھ بولنگ کرے, تو وہ میچورٹی نظر آتی جا رہی ہے. بالکل صحیح ہے. یہاں لے ایک بریک, ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ونس اگین ٹو اسپیشل ٹرانسمیشن, اور بات ہو رہی ہے کوئٹہ ملتان کے میچ کی. اس سے پہلے ذرا ہم ٹاپ 5 بیٹرز اور بالرز پر بھی نظر ڈال لیتے ہیں کہ اب تک کون کہاں کھڑا ہے اور کس کی کیا پرفارمنس ہے. تو سب سے پہلے ہے محمد رضوان, ملتان سلطان کے کپتان. آج میچ بھی ہے تو آبویسلی اب تک ان کا چلنا ہی ٹیم کے بہت زیادہ کام آ رہا ہے, لیکن ٹیم جیت نہیں رہی ہے. بس وہ جو ایک ہی میچ جیتی, اس کے علاوہ آگے کچھ ہو نہیں پایا. 6 میچز میں 302 رن ہے, 75 کی ایوریج ہے اور 150 کا سٹرائک ریٹ ہے. صاحبزادہ فرحان جن کی ٹیم ٹاپ پر ہے, وہ 5 میچز میں 236 رن بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں, 47 کی ایوریج ہے, 166 کا سٹرائک ریٹ ہے. جیمز ونز ان کے بعد فخر زمان اور عثمان خان ملتان سلطان کے ہی. پھر آ جائیے اب ٹاپ 5 بالرز پر بھی نظر ڈال لیتے ہیں, جہاں کراچی کنگ کے حسن علی ٹاپ پر ہیں 13 وکٹوں کے ساتھ. جیسن ہولڈر 12 وکٹوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں. عباس آفریدی, الزاری جوزف کے 10-10 وکٹیں ہیں اور شاداب خان کی 9 وکٹس ہیں. تو یہ اب تک کے ٹاپ پرفارمرز ہیں آپ کے سامنے. کامران, ان دونوں لسٹ کو دیکھتے ہوئے کیا آپ کو کچھ حیرت ہو رہی ہے کہ کون سا پلیئر مسنگ ہے؟ کسی کو ٹاپ 5 بیٹرز یا ٹاپ 5 بالرز میں 17 گیم کے بعد ہونا چاہیے تھا آپ کے خیال میں؟ دیکھیے بالکل ہونا چاہیے تھا. بابر اعظم کو ہونا چاہیے تھا, سائم ایوب کو ہونا چاہیے تھا. یہ ایسے بیٹسمین ہیں اور ان کو اپنی کنڈیشن میں اچھا پرفارم کرنا چاہیے تھا اور فارم میں ہونا چاہیے تھا. ٹیم بھی مشکل میں ہے. رضوان ٹاپ سکورر ہے نو ڈاؤٹ, بڑی زبردست اس نے پہلے میچ میں سینچری کی ہے. اگلے تینوں میچز بڑی اچھی اپروچ کے ساتھ کھیلے ہیں. لاسٹ میچ تھوڑا سا ٹائم زیادہ لے گیا, سینچری بنا سکتا تھا. 20 اوور اگر ایسا بیٹر کھیلے نا, 120-30 پہ نیٹ آؤٹ نہ آئے پورے 20 اوورز کھیلنے کے بعد نا, ٹیم تھوڑا سا میرے خیال سے مشکل میں آتی ہے. پھر حسن علی کی فارم جیسے ہے بڑی زبردست ردم میں ہے. اب اسی چیز کو کنٹینیو رکھے. پاکستان ٹیم کو ضرورت ہے ایسے بالرز کی, لائن و لینتھ ردم میں آیا ہوا ہے. ساتھ خرم شہزاد, میں جو کہہ رہا ہوں نیا بال سوئنگ دیکھے کتنی اچھی لائن و لینتھ ہے اس کی. ایسے بالروں کو اب ہے. شاہین اور حارث رؤف, نسیم شاہ, یہ میری سمجھ سے بھائی یہ ہمارے ریگولر ممبر ہیں. ان کی پرفارمنس وہ نہیں نظر آئی جو حسن علی کی نظر آئی ہے, جو عامر کی نظر آئی ہے. میچ وننگز پر آپ دیکھیں ٹائملی آؤٹ کی ہے, کیونکہ یہ اب عامر تو چھوڑ گیا ہوا کرکٹ, کھیلتا نہیں ہے. اس کے باوجود دیکھیں اس کی ہنگر, میچورٹی اور جو بالنگ کی لائن و لینتھ ہے کنڈیشن کے مطابق, وہ چیزیں ہمیں یہ تینوں بالرز کی طرف سے آنی چاہیے تھی. باسط بھائی, آپ کو ٹاپ 5 بیٹرز اور بالرز میں کس نے امپریس کیا اور آپ کے حساب سے کون مسنگ لگتا ہے؟ فخر زمان, وارنر اور سائفرڈ میں سے ایک کو ہونا چاہیے تھا, کیونکہ سائفرڈ جس وے میں کھیلا تھا نیوزی لینڈ میں, مجھے حیرت ہے اس نے رز نہیں کرے. ونس نے حالانکہ سینچری بھی کری, 170 بھی کرا. سائفرڈ اور وارنر میں سے ایک اگر پرفارم کرتا نا, تو یہ جو 1/1 ہوا نا, ایک جیتو ایک ہارو, ایک جیتو ایک ہارو, وہ نہیں ہوتا. اور فخر میرے خیال ہے ٹاپ 3 بیٹرز میں ہونا چاہیے تھا, جس اس ٹائپ کا وہ پلیئر ہے. باقی اور دوسرا سوال کیا تھا آپ کا کہ آپ کو ان میں سے ابھی تک امپریس کس نے کیا کہ آپ کو لگا کہ ہاں یہ پرفارمنس تو ہے لیکن؟ حسن علی صاحبزادہ فرحان, نو ڈاؤٹ وہ بہت ہی اچھی فارم میں. مجھے سب سے زیادہ جو امپریس کرا وہ علی رضا نے کرا. یعنی کہ پچھلے میچ میں اسے 48 رن دے دیے. مجھے علی رضا بہت اچھا لگا, جو اس نے مچل کا ڈنڈا اڑایا تھا نا پہلی بال نے بھی بہت زیادہ امپروومنٹ شو کی ہے. بالکل صحیح ہے. علی رضا کی بات ہو رہی ہے تو علی رضا اپنی کارکردگی پہ بہت خوش بھی ہیں. آئیے آپ کو وہ بھی دکھاتے ہیں. میرا خیال ہے علی رضا ہمیں نہیں بتا رہے کہ کتنا خوش ہیں. وہ جو ویڈیو ہے وہ ہینگ ہو گئی ہے, ابھی تھوڑی دیر میں پھر آپ کو دکھاتے ہیں. اس لسٹ میں جیسے کامی نے بھی کہا, باسط نے بھی کہا, فخر زمان ہونا چاہیے تھا. ایک عبداللہ شفیق بھی ہونا چاہیے تھا. عبداللہ شفیق بھی جس طرح کھیلتا ہے وہ نہیں ہے اس میں. حسن علی کو دیکھ کے بڑی خوشی ہے, اس لیے کہ نیشنل T20 میں اس نے کم بیک کیا. اس کی انجری نے پاکستان کو نہ صرف ٹیسٹ میں بلکہ ون ڈے اور ODI میں بھی بڑا متاثر کیا ہے. ODI میں وہ مڈل اوورز کا بہترین بالر تھا چیمپئنز ٹرافی میں. تو حسن علی بڑا ویلکمنگ سائن ہے کہ وہ اس لسٹ میں شامل ہے. بالکل صحیح ہے. آپ کو جانے سے پہلے یہ بتا دیں کہ ٹوٹل 13 میچز ہوئے ہیں کوئٹہ اور ملتان کے درمیان, جس میں سے ملتان 9 جیتا ہے, کوئٹہ 4 جیتا ہے. آپ کی پریڈکشن لینا چاہوں گا کامران. دیکھیے ملتان میچ ہے, مجھے لگ رہا ہے کہ ملتان کو جیتنا نہیں, ملتان میں میچ نہیں ہے, لاہور میں میچ ہے. کوئٹہ وینیو چینج
اور بھائی یہ جناب علی یار کرکٹ کا میری میچ ہو مرضی، رہا ہے. میری مرضی. کمال اس میں یہ ہوا ہے کہ پورے پروگرام کے بعد آپ نے اتنی دیر تو ملتان سے لاہور جانے میں نہیں لگتے. بھائی یہ فائٹ بھی کرکٹ کہاں کا ہے؟ میچ ہے, یہ فٹ بال کا میچ نہیں باسط ہے, بھائی ہوم ایڈوانٹیج باسط بھائی وقت کم ہے, مجھے آل گو بتائیے ود ملتان. کیونکہ ملتان کوئٹہ ٹورنامنٹ کھیلی ہے میں نا جان لاہور میں ڈالنی میچ. ملتان اس لیے کہ ان کے پاس ڈٹرمنیشن ارے ہوگی کہ میرا بھی آج بھی لگا ہم لیں ہمارے گے. تو چلے پھر آج سب کا ہی بھی ہمارا- ملتان لگا سب کا ہی لگا لیتے کیونکہ ہم کیونکہ چاہتے ہیں اس کہ وقت ٹورنامنٹ میں bottom جانا ہے, ہے. جان رہے بالکل صحیح ہے. ٹورنامنٹ میں. آج کی ہماری ٹرانسمیشن میں بس اتنا ہی. آپ سے 11 بجے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.